मैं हूं राजा शुजात और आप देख रहे हैं राजा शुजात यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। आज की वीडियो में बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के अंदर होने वाली सियासी सूरत हाल के हवाले से। जो डेवलपिंग स्टोरी इस वक्त आज़ाद कश्मीर में है, जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का एक जो आज़ाद कश्मीर के अंदर एक तहरीक चली और उसके बाद जो उसके जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स हैं उस पर बात करेंगे। और दूसरा ये समझने की कोशिश करेंगे कि आज़ाद कश्मीर के अंदर इस वक्त जो टेम्परेचर है वो लोगों का क्या है, यंग जो जनरेशन है, नौजवान लड़के और लड़कियां क्या सोच रहे हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर। एक आपने देखा होगा कि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की जो तहरीक थी, इस तहरीक के स्टेज से जो गुफ्तगू की गई और उसमें जो उनके जो लीडर्स हैं उन लीडर्स का एक ख़ास किस्म का जो नज़रिया है कश्मीर की खुद मुख्तारी के हवाले से, क्या वो नज़रिया आज़ाद कश्मीर के नौजवानों के अंदर शराइत कर रहा है, इस सब को डिटेल में समझेंगे। और सबसे पहली बात यह है कि हमें ये समझना पड़ेगा कि आज़ाद कश्मीर का और पाकिस्तान का आपस में रिलेशनशिप क्या है। एक तो बात यह है कि ये रिलेशनशिप दो चीज़ों से आपको साबित होगा, एक पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक और एक एक्ट 74 जो आज़ाद कश्मीर का इंटरम कॉन्स्टिट्यूशन है उसके मुताबिक। अगर हम पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को स्टडी करें तो उसमें 257 आर्टिकल है जिसमें ये कहा गया है कि अगर पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि कश्मीरी आफ्टर एक्सीडिंग विद पाकिस्तान, यानी कश्मीरी पहले पाकिस्तान के साथ एक्सीड करेंगे, उसके बाद पाकिस्तान और कश्मीरियों के दरमियान जो रिलेशनशिप होगा वो कश्मीरियों की विल के मुताबिक होगा। जो उसमें जो लफ्ज़ है 257 को अगर आप देखें तो उसमें पाकिस्तान का आइन लिखने वालों ने ये फैसला किया हुआ है कि कश्मीरियों ने हर सूरत में पाकिस्तान का हिस्सा बनना है। तो ये बात इसमें ख़त्म हो जाती है कि कोई कोई अदरवाइज सोच है पाकिस्तान के माइंड के अंदर या पाकिस्तानियों के अंदर कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बनेगा। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये वाज़ेह लिखा हुआ है कि आफ्टर एक्सीडिंग विद पाकिस्तान कश्मीरी और पाकिस्तान के दरमियान जो रिलेशनशिप होगा वो कश्मीरियों के मुताबिक होगा, यानी वो कश्मीरी एज अ स्टेट रहना चाहते हैं या सूबा बन के रहना चाहते हैं, दैट इज़ डिसाइडेड आफ्टर एक्सीडिंग विद पाकिस्तान। और इसी तरह से अगर इसको आर्टिकल एक्ट 74 में देखें, आज़ाद कश्मीर के एक्ट 74 में, तो उसमें ये लिखा हुआ है कि कोई भी शख्स, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान के हवाले से अगर नफ़रत और अनाद रखती है तो वो आज़ाद कश्मीर के अंदर ना पॉलिटिक्स कर सकती है और ना ही कोई पॉलिटिकल ऑफिस ले सकती है। तो इससे ये बात वाज़ेह हो जाती है कि कश्मीर के अंदर जो निज़ाम हुकूमत है उसके अंदर अगर आप रहना चाहते हैं तो आपको पाकिस्तान के साथ अपनी वफादारी शो करनी पड़ेगी। और अगर आप कोई वहाँ पे ओहदा लेना चाहते हैं, कोई किसी भी जगह पे पॉलिटिकल ओहदा लेना चाहते हैं या पॉलिटिक्स करना चाहते हैं, तो आपको पाकिस्तान के साथ अपनी वफादारी साबित करनी पड़ेगी। यही चीज़ आपको पाकिस्तान के आर्टिकल 257 में भी आपको नज़र आती है। अब जो इस वक्त आज़ाद कश्मीर में हो रहा है इसको आपने गौर से देखना है। आज़ाद कश्मीर एक निस्बतन पुरअमन इलाका था। वहाँ के अंदर अगर आप देखें तो फ़ौज की प्रेजेंस मौजूद है, पाकिस्तान आर्मी की प्रेजेंस मौजूद है। हर 4-5 किलोमीटर के बाद एक छावनी आपको नज़र आती है। और वो पिछले 40-50 सालों में आपने देखा होगा कि कोई इतनी बड़ी आज़ाद कश्मीर के अंदर कोई टर्माइल नहीं आया, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन नहीं पैदा हुई, लोग बड़े पुरअमन थे। लोग कोई इतनी बड़ी तादाद में कभी बाहर नहीं निकलते थे, अपने ज़िंदगी में बड़े मुतमईन होकर आगे बढ़ते थे। तो इसलिए किसी तरह पे कोई बहुत बड़ी पैरामिलिट्री फोर्सेस का आज़ाद कश्मीर के अंदर अमल दखल नहीं था और ना ही उनकी ज़रूरत महसूस की गई। ये जो पिछले दिनों ये जो तहरीक चली आटे की और चीनी की और बिजली की, इस तहरीक की वजह से ये हुआ कि नौजवान बड़ी तादाद में इस तहरीक का हिस्सा बन गए, ट्रांसपोर्टर बन गए, आपके ताजर बरादरी आ गई इसमें। तो बहुत बड़ी तादाद में लोग बाहर निकले और आज़ाद कश्मीर का जो पूरा ढांचा था हमारा पैरामिलिट्री फोर्सेस का, पुलिस का जो ढांचा था वो एक्सपोज हुआ। उसके एक्सपोज होने के बाद एक प्रॉब्लम क्रिएट हुई, क्योंकि आज़ाद कश्मीर में इतनी बड़ी तादाद में आवाम कभी बाहर निकली नहीं और ना ही कभी इसकी ज़रूरत महसूस हुई। तो ये फ़ैसला किया गया कि जनाब आज़ाद कश्मीर के अंदर हम रेंजर्स को जो है वो एक ऐसी फोर्स क्रिएट करेंगे जो इस तरह के अगर सूरत हाल डेवलप होती है तो उसको मैनेज कर सके, उसको टैकल कर सके। तो फिर रेंजर को बनाने की कोशिश की गई। अब रेंजर्स जो है ये आप पाकिस्तान फ़ौज का हिस्सा है, पाकिस्तान फ़ौज आर्मी से लोग होते हैं रेंजर्स में। और ये बात आपके सामने ही है कि उसमें बात ये कही गई है कि 70% या 60% आज़ाद कश्मीर के लोग होंगे और 30-40%
پاکستان سے لوگ ہوں گے۔ اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کی ضرورت جو محسوس ہوئی وہ تبھی محسوس ہوئی کہ جب یہ جو لوگ ہیں جو ہر دوسرے تیسرے دن باہر نکل آتے ہیں سڑکوں چوکوں چوراہوں پہ اپنی مرضی کی گفتگو کرتے ہیں، فل لیبریشن ہے ان کو، ایز پر دی ایکٹ 74 یہ نہیں کر سکتے لیکن پھر بھی کر رہے ہیں، اور اب پاکستان کے ساتھ کشمیر کے ریلیشن شپ کے اوپر کوشچن کرتے ہیں، لوگوں کو غیر ضروری طور پہ لوگوں کے اندر جذبات ابھارتے ہیں۔ مطلب آپ یہ بتائیں کہ آٹے اور چینی کو نہ ملنے کی وجہ سے کیا پاکستان سے اپنا رشتہ ختم کریں گے؟ آٹا چینی نہ ملنا، وہ بھی ابھی بھی جو آٹا چینی آپ کو دیا ہے وہ کوئی پاکستان نے نہیں دیا، حکومت آزاد کشمیر نے دیا آپ کو۔ آپ کے مسئلے کا حل کشمیر کے اندر موجود اسمبلی موجود ہے، وہ کرتی ہے، پولیٹیکل پروسیس ہوتا ہے۔ آپ کے روزمرہ زندگی کے مسائل کو آپ بنیادی اساس اور نظریاتی اساس کے اوپر جب اٹیک کرتے ہیں تو یہ بڑا اس کا نقصان ہوتا ہے۔ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا پاکستان آرم فورسز کے حوالے سے ابھی ایک آرم فورسز کے حوالے سے نہیں بلکہ آرمی کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے اس کے حوالے سے ایک نقطہ نظر آپ کے سامنے موجود ہے۔ یہ مخالفت اپنی سائڈ جگہ پہ ہونی چاہیے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم پاکستان کی سیکورٹی، پاکستان کی داخلی سیکورٹی کے اوپر اگر جب بات آئے تو وہاں پہ ہم کوشچن اٹھانا شروع کرتے ہیں۔ آپ کا انڈیویجول پولیٹیکل پارٹ سے ہمیں اختلاف ہے، فورسز کا جس طریقے سے پی ٹی آئی کو کریش کیا گیا اس کا ہمیں اختلاف ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کی فورس کے خلاف یا پاکستان کی سلامتی کے خلاف یا پاکستان کی نظریاتی اساس پہ جب کوشچن ہو تو وہاں پہ ہم اپنی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کریں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ دیکھیں آزاد کشمیر بڑا پرامن تھا، اس تحریک نے آزاد کشمیر کے لیے مشکلات پیدا کی ہیں۔ یہ تحریک جو ہے اس کا انٹرسٹ جو تھا یہ صرف آٹا چینی نہیں تھا بلکہ لوگوں کو باہر نکالنا اور ان کو اپنی تقریریں سنا کے ان کو موٹیویٹ کرنا ٹورڈز دی نیشنلزم آف انڈیپینڈنٹ کشمیر کا جو ایک آئیڈیالوجی ہے اس کی طرف، اور یہ تقریریں کر کے پھر آزاد کشمیر کی ریاست کے اندر ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کرنا، اور جس کی وجہ سے آج آپ کو دیکھ لیں کہ رینجرز کو وہاں پہ لانا پڑ رہا ہے، اور اس رینجرز کو لانے کی اگر کوئی بنیادی وجہ ہے تو یہی تحریک ہے جسے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی تحریک کہتے ہیں۔ یہ آٹے چینی سے نکل کے ان لوگوں نے اپنے نظریاتی، اپنی جو اساس تھی، اپنا جو آئیڈیالوجی تھی وہ لوگوں کے اندر تھوپنے کی کوشش کی، اور اتنی بڑی تعداد میں جو آزاد کشمیر کی پیراملٹری کو انہوں نے چیلنج کیا، اس کو ایکسپوز کیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ فورسز ان کو کنٹرول کرنے میں ناکام رہیں، اور تب جا کے آزاد کشمیر کے اور پاکستان کے اندر جو حکومتی لوگ تھے انہوں نے فیصلہ کیا کہ آزاد کشمیر کے اندر اس طرح کی رینجرز کو لے کے آیا جائے۔ اب یہ رینجرز کا لانا پچھلے 60-70 سال میں اگر نہیں آئے تو ابھی بھی آگے بھی نہ آتے اگر یہ اس طرح کے جو معاملات ہیں یہ نہ کرتے۔ اور ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ہر دوسرے دن ہر چھوٹی سی بات پہ جناب ان کی شروع ہو جاتی ہے، کیا نام ہے، احتجاج شروع ہو جاتا ہے، لوگوں کو کال آف کرو، لوگوں کو بلاؤ اور ان کو اپنی کہانیاں سناؤ۔ تو دیکھیں اب اس طرح کی پولیٹکس کر کے آپ ریاست کو چیلنج نہیں کر سکتے۔ اگر آپ نے آزاد کشمیر کے اندر پولیٹکس کرنی ہے تو آزاد کشمیر کے ایکٹ 74 کے نیچے کرنی ہے، اور آزاد کشمیر اور پاکستان کے بنیادی نظریاتی اساس کو پروٹیکٹ کرتے ہوئے پولیٹکس کرنی ہے۔ اگر اس سے آپ اختلاف رکھتے ہیں تو پھر اس دن کا انتظار کریں جب ہندوستان اور پاکستان دونوں جو ہے وہاں سے اپنی فورسز کو نکال کے پوری ریاست جو ہے جو لے لداخ سے لے کے گلگت بلتستان اور کشمیر کا سارا علاقہ ملا کے وہاں پہ کوئی یونائٹڈ نیشن آ کے آبزرورز کوئی انڈیپینڈنٹ آ کے اپنی جو قراردادیں اس پہ عمل درآمد کا طریقہ کار نہیں بتاتی، تب تک آپ اپنی سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے پوری ریاست کے عوام کی زندگی کو اجیر مت بنائیں۔ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں ضرور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا۔